फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई चैनल उर्दू प्लैनेट। ये है आपका अपना चैनल उर्दू प्लैनेट। और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे 10वीं जमात यानी कि क्लास 10 के सब्जेक्ट सियासत का सबक नंबर 2 है इंतखाबी अमल। आज इस सबक के क्वेश्चन आंसर को हम सॉल्व करेंगे, हल करके देखेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हम बता दें कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकॉन को प्रेस कीजिएगा। और हमारे वीडियोस अगर आपको अच्छे लगे तो इन वीडियोस को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ इन्हें शेयर कीजिए। उर्दू प्लैनेट चैनल पर आपको उर्दू मीडियम के सभी सब्जेक्ट के सभी क्लास के वीडियोस मिल जाएंगे। उन्हें देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है। आप उन वीडियोस को डिस्क्रिप्शन बॉक्स से चेक करके देख सकते हैं या फिर आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर भी उन वीडियोस को देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1 है, जेल में से मुनासिब मुतबादिल चुनकर बयान को मुकम्मल कीजिए। पहली खाली जगह है, इलेक्शन कमिश्नर की नामजदगी डैश करता है। हमारे पास 4 ऑप्शन हैं, सदर जमहूरिया, वजीर आजम, लोकसभा स्पीकर, नायब सदर जमहूरिया। सही जवाब है सदर जमहूरिया। इलेक्शन कमिश्नर की नामजदगी सदर जमहूरिया करता है। अगली खाली जगह है, आज़ाद भारत में पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर के तौर पर डैश को नामजद किया गया था। यहाँ भी हमारे पास 4 ऑप्शन अवेलेबल हैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, टी.एन. शेषन। सही जवाब है आज़ाद भारत में पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर के तौर पर सुकुमार सेन को नामजद किया गया था। अगला सवाल है, सवाल नंबर 2, दर्ज झेल बयान सही है या गलत, वजूहात के साथ लिखिए। पहला बयान है, इलेक्शन कमीशन इंतखाबात के दौरान ज़ाब्ता इखलाक नाफिज करता है। जवाब है ये बयान सही है। इसकी वजूहात मंदरजा झेल हैं। इसकी वजह से इलेक्शन आज़ादाना माहौल और गैर जानिबदाराना तरीके से होते हैं। इलेक्शन के अरसे में गलत कामों को रोका जा सकता है। आम वोटरों को खौफ व हिरास और वहशत से निजात मिल जाती है और वो बेखौफ होकर वोट दे सकते हैं। लिहाजा इंतखाबी कमीशन हुकूमत, सियासी जमातों और वोटरों के लिए मॉडल ज़ाब्ता इखलाक का हामिल है। दूसरा बयान है, मखसूस हालात में इलेक्शन कमीशन किसी हल्क़े इंतखाब में दोबारा इंतखाब करवाता है। जवाब देखिए, ये बयान सही है। इसकी वजूहात मंदरजा झेल हैं। किसी रुकन का अचानक इंतकाल हो जाता है। बाज़ औक़ात विधानसभा या लोकसभा का कोई रुकन अपनी नुमाइंदगी से इस्तीफ़ा दे देता है। किसी मुंतखब रुकन ने पार्टी तब्दील की तो पार्टी बदल मुखालिफ कानून के मुताबिक इसकी रुकनियत रद्द हो जाती है। ऐसी सूरत में ये सवाल पैदा होता है कि इस हल्क़े इंतखाब का काम कौन करेगा। इस वजह से इलेक्शन कमीशन इस जगह के लिए ज़िमनी इलेक्शन करवाता है। अगला बयान है, रियासती हुकूमत तय करती है कि किसी रियासत में कब और कितने मरहलों में इलेक्शन करवाया जाए। जवाब देखिए, ये बयान गलत है। जिसकी वजूहात दर्ज झेल हैं। इलेक्शन का सारा इंतजाम करने की जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की है। रियासती हुकूमत को ये जिम्मेदारी सौंपी जाए तो वो जानिबदाराना पॉलिसी इख्तियार करेगी। इसी वजह से दस्तूर ने इस जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए एक आज़ादाना इलेक्शन कमीशन कायम किया है। इसलिए किसी रियासत में कब और कितने मरहलों में इलेक्शन करवाना है, इसका फैसला इलेक्शन कमीशन करता है।
فرینڈس، اگر آپ کو کسی اور سبجیکٹ کی ویڈیوز چاہیے تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں، ہم کوشش کریں گے کہ ان ویڈیوز کو بنا سکیں۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 3، نوٹ لکھیے۔ پہلی نوٹ ہے انتخابی حلقوں کی تشکیل نو۔ جواب دیکھیے، ہم وضاحت کر سکتے ہیں کہ حلقوں کو مندرجہ ذیل طور پر تشکیل دینا ہے۔ ویدھان سبھا اور لوک سبھا کے انتخابات کے لیے حلقہ انتخاب تشکیل دیتا الیکشن کمیشن کا کام ہے۔ الیکشن کمیشن نے شروع میں ہی حلقہ انتخاب کا تعین کر دیا، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ صنعت و حرفت کی وجہ سے بڑے پیمانے پر نقل مکانی ہوئی ہے۔ گاؤں سے شہر کی طرف نقل مکانی ہونے کے سبب کسی حلقہ انتخاب میں نقل رائے دہندوں کی تعداد گھٹ جاتی ہے تو بعض مقامات پر یہ تعداد بڑھ جاتی ہے۔ اس سب کی وجہ سے انتخابی حلقہ متوازن نہیں رہتا، اس وجہ سے انتخابی حلقوں کی تشکیل نو کرنی پڑتی ہے۔ حلقہ انتخاب بنانے اور ان کی تشکیل کام کرنے الیکشن کمیشن کی حد تک نہیں۔ اگلا سوال ہے، یعنی کہ اگلی نوٹ ہے، ووٹ بینے سے EVM مشین تک کا سفر۔ جواب دیکھیں، ہم بیلٹ باکس سے EVM مشین تک کے سفر کی وضاحت مندرجہ ذیل طور پر کر سکتے ہیں۔ 1951-52 کے لوک سبھا کے پہلے الیکشن 1999 تک ووٹ بیننگ بیلٹ باکس کا استعمال کیا جاتا تھا۔ پہلے الیکشن میں ووٹ دینے کے لیے اسمیل فولاد کی بیکس لاک ووٹ پینال کا استعمال کی گئی تھی۔ ووٹ دینے والا بیلٹ پیپر امیدوار کے نام کے آگے مہر لگا کر اسے بیلٹ باکس میں ڈال دیا کرتا تھا۔ 1998 میں پہلی بار مدھیہ پردیش میں 5، راجستھان میں اور دہلی میں 6، اس طرح 6 اور ویدھان سبھا انتخابی حلقوں میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین EVM کا استعمال کیا گیا۔ 2004 کے لوک سبھا الیکشن سے EVM کا باقاعدہ استعمال شروع ہوا۔ EVM کے استعمال کی وجہ سے نتائج جلدی اور تیز رفتار کی شرح پر اعلان کیے جاتے ہیں۔ سوال نمبر 4 ہے، درج ذیل تصوراتی خاکہ مکمل کیجیے۔ خاکہ مکمل کر کے دیا گیا ہے، آپ اس کا بغور مطالعہ کیجیے۔ خاکہ آپ کو پوری طرح سے مکمل کر کے دیا گیا ہے، آپ اس کا بغور مطالعہ کر کے اپنے نوٹ بک میں تحریر کر سکتے ہیں۔ اگلا سوال ہے سوال نمبر 5، مختصر جواب لکھیے۔ سوال دیکھیے، الیکشن کمیشن کے فرائض بیان کیجیے۔ جواب ہے، الیکشن کمیشن کے فرائض درج ذیل ہیں: رائے دہندگان کی فہرست تیار کرنا اور اسے جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کرنا، الیکشن کے نظام ملاقات اور انتخابی عمل کی منصوبہ بندی کرنا، امیدواروں پر کی پرچہ نامزدگی کی چھان بین کرنا، سیاسی پارٹیوں کو منظوری دینا اور ان کی منظوری ختم کرنا، الیکشن سے متعلق تمام تنازعات اور شکایات کو حل کرنا، الیکشن کروانا اور اس سے متعلق سارے کام کرنا۔ یہ الیکشن کمیشن کے فرائض ہیں۔ فرینڈس، اگر آپ کو ہمارے ویڈیوز اچھے لگتے ہیں تو ویڈیوز کو لائک کیجیے گا اور اپنے فرینڈس کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ اگلا سوال دیکھیے، الیکشن کمشنر کے عہدے کے بارے میں مزید معلومات لکھیے۔ جواب ہے، الیکشن کمشنر کے عہدے کی مزید معلومات درج ذیل ہے۔ بھارتی الیکشن کمیشن میں ایک چیف الیکشن کمشنر اور دیگر 2 الیکشن کمشنر ہوتے ہیں۔ تینوں کو مساوی اختیارات حاصل ہیں۔ تمام کمشنروں کو صدر جمہوریہ نامزد کرتے ہیں۔ سرکاری ملازمت میں کسی تجربہ کار شخص کو چیف الیکشن کمشنر کے عہدے پر نامزد کیا جاتا ہے۔ الیکشن کمیشن کی آزادی کے تحفظ کے لیے کمشنروں کو آسانی سے اور
सियासी वजूहात की बिना पर इनके ओहदे से हटाने का इख्तियार दस्तूर ने किसी को नहीं दिया है। अगला सवाल है, तीसरा सवाल, वाज़ह कीजिए कि इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक से क्या मुराद है। जवाब देखें, इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक से दर्ज झेल मुराद है इलेक्शन की तारीख का ऐलान होने से नतायज का ऐलान होने तक के अरसे में हुकूमत, सियासी पार्टियां, उम्मीदवारों और राय दहिंदगान को जिन उसूलों की पाबंदी करनी होती है और कौन सा अमल नहीं करना है, इस बारे में उसूलों की जिस फहरिस्त का इलेक्शन कमीशन ऐलान करता है, इसे इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक कहते हैं। इलेक्शन के ज़माने में गलत कामों को रोकने के लिए ज़ाब्ता अखलाक का ऐलान किया जाता है। ये था हमारा आखिरी सवाल। इसी तरह और भी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, जिसके ज़रिए हमारे आने वाले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी।